बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। बहुत अहम खबरें हैं, तीन बहुत बड़ी खबरें। शुरू करते हैं अडियाला से। अडियाला के बाहर एक बार फिर क्रैकडाउन हुआ, लाठी चार्ज किया गया, कारकुनों को गिरफ्तार किया गया, मारा पीटा गया, घसीटा गया। अलीमा खान साहिबा, नौरीन खान साहिबा, उज़मा खान साहिबा, कुछ दीगर खवातीन ये बैठे रहे। कुछ कारकुनों ने वापस आने की कोशिश की, फिर मारा पीटा गया। और जब ये कर रही थी इंतजामिया, तो अलीमा खान साहिबा ने कहा कि अब उठ जाते हैं, क्योंकि ये जो तरीका ये दुरुस्त नहीं है कि हमारी वजह से कारकुनान को मार पड़ती ही चली जा रही है। तो अलीमा खान साहिबा को यकीन दहानी करवाई गई कि अगले हफ्ते आपकी मुलाकात करवा दी जाएगी, और अलीमा खान साहिबा ने धरना ख़त्म कर दिया, वो उठ गईं। यहाँ एक और बात हो रही है कि अलीमा खान साहिबा अडियाला के बाहर जो रहनुमा आते हैं उनको शर्मिंदा करती हैं कि कहाँ हैं कारकुन, कहाँ हैं आप, कहाँ हैं आपके इलाके में मुजाहिरा, कहाँ है आपकी एफर्ट, कहाँ है। लोग ये कह रहे हैं कि अलीमा खान साहिबा ज़्यादती कर जाती हैं, और अलीमा खान साहिबा को हम अपने साथ इलाके के वर्कर्स, जवान, बच्चे बच्चे और बहुत छोटी उम्र के नौजवान वगैरह भी लेकर आते हैं, उनके सामने बेइज्जती हो जाती है। नहीं करना चाहिए ये। अलीमा खान साहिबा को ये भी मशवरा दिया गया है कि स्टेज को, यानी स्टेज तो नहीं, ये जो प्रोटेस्ट है इसको उठा के अडियाला से हटाकर इस्लामाबाद हाईकोर्ट के बाहर लेकर जाया जाए, क्योंकि अमल दरामद वहां से करवाया जाना है, तो इसको बदला जाए। अलीमा खान साहिबा, उनकी बहनें भी वहां आ जाएं, बाकी लोग भी वहां आ जाएं, और जोर जो है वो वहां दिया जाए, क्योंकि मुलाकात तौहीन अदालत का मामला हो चुका है। वो उठाएंगे तो हो भी सकती है। मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग अलीमा खान साहिबा के साथ ये ज्यादती कर रहे हैं कि उनको गलत साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। ये ना करें, उनको कन्विंस करने की कोशिश करें, उनका भाई जेल में है। दूसरा जो बहुत अहम खबर है वो ये कि अगले 2 से 3 रोज में मुमकिन तौर पर महमूद खान अचकज़ई साहब का नोटिफिकेशन हो जाएगा। हुकूमत को भी ये कह दिया गया है कि कर लीजिए। मैंने आपसे कहा था कि सीबीएम्स की बात हो रही है, महमूद खान अचकज़ई साहब कह रहे हैं कि हम बिहाइंड द क्लोज डोर्स भी कुछ कोशिशें कर रहे हैं, तो शायद वहां से कुछ कहा गया है, किया गया है, और महमूद खान अचकज़ई साहब जो हैं वो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ बन जाएंगे। ये हो जाएगा। अगर ये हो जाता है तो ये सीबीएम्स में हुकूमत की तरफ से एक एफर्ट है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक एफर्ट इसमें यह भी कर चुकी है कि मेरी जिन साहब से बात हुई है उनका ये दावा है कि सुहेल आफरीदी साहब अब जो अडियाला नहीं आ रहे, तो किसी चीज़ को चेक करने की कोशिश की जा रही है कि ये ताउन कितना होता है। सुहेल आफरीदी साहब के अडियाला ना आने के नतीजे में उस चीज़ को चेक किया जा रहा है। क्या होगा, महमूद खान अचकज़ई साहब कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ बन जाएंगे, तो खबर ये है, और ये मुस्लिम लीग नून के एक सोर्स ने कहा है कि हमारे यहाँ भी ये बात हो रही है कि कुछ लोगों को रिलीफ मिले जिनमें इमरान खान शामिल नहीं है, और ये रिलीफ कोट लखपत वालों को मिल सकता है मुमकिन तौर पर रमज़ान से पहले या ईद से पहले। 3 बड़े नाम खवातीन के, यास्मीन राशिद साहिबा, बुशरा बीवी साहिबा, सनम जावेद साहिबा, इन्हें जेल से निकाला जा सकता है। ये हो जाएगा तो ये एक बड़ी खबर है, और इसका मतलब है कि कुछ पेशरफ्त शुरू हो गई। बाकी लोगों के मामले में भी पेशरफ्त होगी, मुज़ाकरात शुरू होंगे। नए चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की बात की जा रही है, और जो हिकमत अमली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों की वो ये है कि हम मोमेंटम लाहौर में क्रिएट करना शुरू करके मुतमिन थे कि कराची में हम इससे बेहतर करेंगे, और कराची में काम इंतहाई ज़बरदस्त हो गया। अब ये खैबर पख्तूनख्वा में मोमेंटम चलाएंगे, बलूचिस्तान भी जाएंगे, अपनी एफर्ट को आगे बढ़ाएंगे, और 8 फरवरी को इसको पीक पर ले जाना है। हुकूमत कह रही है कि 8 फरवरी से पहले पहले हम इसको फारिग कर देंगे। इससे हम वो जब कह रहे हैं हम बामे उरूज पर ले जाएंगे, तो हम इसे जवाल पजीर कर देंगे, ये आप देखेंगे। ये हुकूमत का दावा है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जो हैं वो ये कहते हैं कि नहीं, ये नहीं होगा, और 8 फरवरी को हम इनको बहुत बड़ा सरप्राइज देंगे। राना सनाउल्लाह साहब ये भी कहते हैं कि इसमें जो पहिया जैम हड़ताल की बात हो रही है, शटर डाउन हड़ताल की बात हो रही है, वो गलत है, गैर आईनी है, गैर कानूनी है। एक तो ये गैर आईनी, गैर कानूनी नून लीग को अब बहुत याद आने लगा है। तो वो ये कहते हैं कि
لوگوں کا کاروبار بند ہوگا، رستے بند ہوں گے، اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی، ہم نہیں دیں گے اجازت اس چیز کی۔ اب یہ کال ہے، کال میں تو لوگ رضاکارانہ طور پر شامل ہوتے ہیں، لیکن رانا صاحب کا کہنا ہے کہ ہم اس کی اجازت نہیں دیں گے۔ دوسرا جو بریفنگ مانگی گئی ہے خیبر پختونخوا اسمبلی کی جانب سے سیکیورٹی سچویشن پر، رانا صاحب اسے کہتے ہیں کہ یہ لانتی ذہن کی پیداوار ہے۔ یہ ان کی طرف سے کہا گیا جملہ ایگزیکٹلی کہ یہ لانتی ذہن کی پیداوار ہے۔ اب میں نے وہ لیٹر پاکستان تحریک انصاف والا بابر سلیم سواتی صاحب کی جانب سے جو کور ہیڈ کوارٹرز کو لکھا گیا ہے اس کو دوبارہ گو تھرو کیا، تو مجھے اس میں رانا صاحب کا جو کہنا ہے نا کہ یہ پوچھا جائے گا، بریفنگ کے موقع پر انہوں نے تیاری کی ہے کہ دہشت گردی کون کروا رہا ہے۔ لیٹر میں نے گو تھرو کیا، لیٹر میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ لیٹر میں لکھا ہوا ہے کہ مختلف محکمے جو ہیں وہ دیں گے بریفنگز، اور ایوان کی جو کمیٹی ہے امن و امان کے حوالے سے اس کو بریفنگ دی جائے گی۔ ساتھ میں ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہم مختلف محکموں سے بریفنگ لیں گے اور جو کور کمانڈر ہیں وہ بھی بریفنگ دے دیں، اور ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ان حالات پہ بریفنگ ضروری ہے کہ جن میں ہم یہ سمجھتے کہ اگر دہشت گردوں کے خلاف صرف ملٹری آپریشن ہوگا تو نتائج وہ حاصل نہیں ہوں گے جو نتائج حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ صاف طور پر پاکستان تحریک انصاف نے اس لیٹر میں لکھا ہے، کہیں بھی یہ نہیں لکھا کہ دہشت گردی کون کروا رہا ہے یا سوالات فریم کر دیے ہوں۔ اب میں آپ سے ایک اور چیز عرض کروں، یہ جو رانا صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ دہشت گردی کون کروا رہا ہے، یہ لانتی ذہن کی پیداوار ہے، یہ پوچھنا۔ مریم نواز شریف صاحبہ نے نوجوانوں کو شاباش شاباش کہا تھا جب انہوں نے نعرے لگائے تھے یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے، تو رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ سوال اٹھانا غلط ہے۔ مریم نواز شریف صاحبہ نے تو اپنی دانست میں جواب بھی دیا تھا، اور یہ مسلم لیگ نون نے بار بار کیا ہے۔ یہ کریں فوج کے جنرل اور نواز شریف تم ٹھیک کرو، یہ کریں فوج کے جنرل نواز شریف تم ٹھیک کرو، اور ہم نے ہیلی کاپٹر اور جہاز اس لیے لے کر دیے کہ ہمارے اپنے لوگوں کو مارا جائے، یہ بھی نواز شریف صاحب خود کہہ چکے ہیں۔ تو مسلم لیگ نون یہ باتیں کرتی ہوئی جس طرح کی ان کی ریسنٹ ہسٹری ہے، یعنی وہ دور دراز کی بھی ہسٹری نہیں، ریسنٹ ہسٹری ہے، تو مسلم لیگ نون یہ کرنے میں ماسٹر ہے اور زیادتی کر رہے ہیں۔ اب یہ جو سوال ہے کہ دہشت گردی کون کر رہا ہے یہ کہیں لکھا ہوا ہی نہیں ہے، لیکن یہ مریم نواز شریف صاحبہ بتا چکی ہیں، تو اس پر ان کو بہت زیادہ محبت سے نوازا گیا تھا پہلے بھی، اب بھی مسلم لیگ نون کو یاد رکھنا چاہیے کہ وہ زیادتی کر رہی ہے، اس تمام تر سچویشن میں زیادتی کر رہی ہے۔ تو خبر محمود خان اچکزئی صاحب بن سکتے ہیں، اور عید سے پہلے رہائی ہو سکتی ہے خواتین کی، یہ ایک عدد خبر ہے۔ کیا پتا حکومت کوئی پیش رفت نہ ہو، یہ جو کوشش کی جا رہی ہے کہ مذاکرات بھی شروع جائیں اور پیش رفت ہو جائے، لیکن امید کرنی چاہیے کہ یہ ہو جائے گا۔ اور پھر ساتھ میں آخری چیز ایران کا معاملہ، امریکہ نے تقریباً یہ اعلان کر دیا ہے کہ وہ ایران پر حملہ کر سکتا ہے۔ ٹرمپ نے اپنے ایڈوائزرز سے کہا ہے کہ سچویشن میں ایک حکمت عملی دیں۔ ٹرمپ نے دوسری بات یہ کی ہے کہ ایران کے جو پروٹیسٹرز ہیں وہ ذرا ڈٹ جائیں، ان کے لیے ہیلپ آ رہی ہے، اسسٹنس آ رہی ہے۔ اور ٹرمپ نے نعرہ لگا دیا ہے میگا، ٹرمپ کا نعرہ ہوتا ہے ماگا، MAGA، میک امریکہ گریٹ اگین، MAGA۔ اب اس نے نعرہ لگا دیا ہے میگا، MIGA، میک ایران گریٹ اگین۔ تو ایران کے لوگوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ باہر نکلیں، کنٹرول کریں، اس رجیم کے خلاف مظاہرے کریں، اور ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کے ملک کے مسائل حل کریں گے، یہ ٹرمپ نے کہا ہے۔ میں یہ دیکھ رہا تھا کہ یہی ٹرمپ غزہ میں جس طرح سے نسل کشی جاری تھی، جاری ہے، اور ابھی اس کے رکنے کے آثار نظر نہیں آ رہے، ٹرمپ وہاں نہیں بتاتا کہ تم نے کتنے لوگ مار دیے۔ ایران کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ گزشتہ کچھ دنوں میں 2000 ہوئی ہیں اموات، فلسطین میں جو اموات ہوئی ہیں وہ 1,00,000 سے اوپر ہیں۔ ٹرمپ کو کبھی بھی ان لوگوں کا درد جو ہے وہ ستا رہا ہو، ہم نے ایسا دیکھا ہی نہیں۔ تو یہ بہت افسوسناک سچویشن ہے۔ ایران پہ حملہ کرنے کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ پوری طرح سے تیار نظر آ رہا ہے، اور ایران کے لوگوں کو باقاعدہ یہ کہا جا رہا ہے کہ شاباش، ڈٹے رہو، مدد آ رہی ہے، جو بھی کرنا ہے وہ ٹرمپ کھل کے بتا کے کر رہا ہے۔ یہ ہمیں اس وقت ٹرمپ کی حکمت عملی نظر آ رہی ہے۔ لیکن جہاں میں یہ تنقید کروں نا کہ ٹرمپ کو نظر نہیں آ رہا کہ اسرائیل کیا کر رہا ہے، وہیں مجھے ایک اور نام یاد آتا ہے، وہ نام ہے ملالہ یوسفزئی کا۔ اب ایک لمبا چوڑا ملالہ یوسفزئی نے ٹویٹ لکھا ایک پورے آرٹیکل کی طرح، اور یہ بتایا کہ ایران میں ہونے والے مظاہرے
कितना बड़ा मसला है, इस मसले को हल होना चाहिए। ईरान के लोगों को फ्रीडम ऑफ स्पीच मिलनी चाहिए। मलाला ने थोड़ा बहुत प्रोटेस्ट किया, इस तरह से प्रोटेस्ट करना, इस तरह से ट्वीट लिखना उसने फ़लस्तीन के मामले पर नहीं किया। और फ़लस्तीन को छोड़िए, पाकिस्तान के मामले पर यहाँ 5 अक्टूबर हुआ, 26 नवंबर हुआ, दीगर मामलात हुए, इद्दत का केस हुआ, बाकी ख़वातीन को निशाना बनाया गया। मलाला ने उस पर कभी भी बात नहीं की। लेकिन ईरान के गम में मलाला मुब्तला नज़र आती है, कुछ दीगर मामलात में मलाला मुब्तला नज़र आती है हमें, लेकिन यहाँ उसने कोई कंसर्न शो नहीं किया है। ये बिल्कुल वैसा ही रवैया है जैसा इस हाइब्रिड सरकार का रवैया है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।